मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर-रहमान फ्रॉम मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। एक लास्ट वीडियो मैंने एस्मा के बारे में बनाई थी, और चूँकि एक और बीमारी है जो उसकी सिम्टम्स उससे मिलती जुलती हैं, तो मैंने सोचा इसके बारे में भी एक वीडियो बनाऊं, ताकि आपको अगर कन्फ्यूजन है कि आपको कौन सी बीमारी है तो आप ये भी सुन के बता सकेंगे कि आपको इनमें से कौन सी है। तो इसका नाम है क्रोनिक ब्रोंकाइटिस और एम्फीज़ीमा, यानी दो लफ्ज़ हैं, दो मुख्तलिफ बीमारियां हैं। इनको कलेक्टिवली हम एक ही ग्रुप में करते हैं जिसका नाम है COPD। आपने ये लफ्ज़ सुना होगा COPD, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़। ये इंग्लिश का वर्ड है। इसका मतलब ये है कि एक बीमारी है जो लंबी है। क्रोनिक से मुराद हो तो लंबी, ऑब्स्ट्रक्टिव का ये मतलब है कि सांस की नालियों में रुकावट है, पल्मोनरी ऑफ कोर्स लंग्स और डिजीज़। तो ये लंग्स की वो बीमारी है जिसमें तकरीबन मुस्तकिल सांस की नालियाँ आपकी तंग हो जाती हैं। तो जो एस्थमा में मैंने बताया था कि सांस की नालियाँ तंग होती हैं अटैक्स में। अटैक आया, बंद हुई या कम तंग हुई, फिर अटैक ख़त्म हो तो खुल गई। लेकिन आम तौर पे जो COPD, जो क्रोनिक ब्रोंकाइटिस और एम्फीज़ीमा है, इसमें नालियाँ बंद होती हैं तो फिर वो तकरीबन प्रोग्रेसिवली बंद ही होती जाती हैं, तंग होती जाती है और बीमारी बढ़ती जाती है। और बहुत अनफॉर्चुनेटली ये हमारी एक किस्म की अपनी ईजाद है ये बीमारी, क्योंकि ये होती है स्मोकिंग से। कुछ लोगों को स्मोकिंग के बग़ैर भी हो सकती है ना, ये बात वाज़ेह तौर पे सुन लीजिए। ऐसे भी लोग हैं जो स्मोक नहीं करते किसी तरह की, ना सिगरेट, ना हुक्का, ना पाइप, ना सिगार, ना वेपिंग, उनको भी क्रोनिक ब्रोंकाइटिस या एम्फीज़ीमा हो सकता है। और जो सिगरेट पीते हैं, अच्छे भले पीते हैं, कई दफ़ा उनको भी नहीं होता। ये इसमें कुदरती कुछ राज हैं जिसका हमें नहीं पता। कई दफ़ा सिगरेट पीने वालों को भी नहीं होती, कई दफ़ा सिगरेट जो नहीं पीते उनको भी हो जाती है, लेकिन 95% लोगों में ये उन लोगों में होता है क्रोनिक ब्रोंकाइटिस एम्फीज़ीमा या COPD जो सिगरेट पीते हैं। तो सिगरेट पीने का ये एक डायरेक्ट नुकसान है, चूँकि जो टोबैको है जब हम इनहेल करते हैं तो उसके अंदर काफ़ी सारे केमिकल्स हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हमारे सांस की नालियाँ जो है, जो बहुत ही डेलिकेट एक लेयर है जिसमें एक मुदाफ़ती निज़ाम है, उसको डैमेज करती हैं। जब उसको डैमेज करती हैं तो उसके नतीजे में सोजश आती है, इन्फ्लेमेशन आ जाती है, म्यूकस बनती है, बलगम बनता है, और उसके अंदर वो सांस की नालियाँ तंग हो जाती हैं, और वो बार बार इन्फेक्शन होने की वजह से। तो आम तौर पे शुरू में इसकी सिम्टम खाली खांसी होती है, फिर जब टाइम गुजरता है खांसी के साथ बलगम आना शुरू हो जाता है। अक्सर मरीज़ उस बलगम को इग्नोर करते हैं, वो समझते हैं कि ये तो एक किस्म का स्मोकिंग का हिस्सा है, लेकिन वो हर स्मोकर को ज़रूरी नहीं कि खांसी आए, या एटलीस्ट बलगमी खांसी आए तो समझो क्रोनिक ब्रोंकाइटिस शुरू हो गया। तो आम तौर पे ये जो बलगम होती है वो ख़ासी मिकदार में होती है, भर भर के आती है और थिक होती है। अगर इन्फेक्शन हो जाए तो ये येलो या ग्रीन भी हो सकती है, कभी इसमें ब्लड भी आ सकता है। लेकिन बलगम का आना, खांसी के साथ बलगम का आना, स्मोकर में इस चीज़ की निशानी है, ये क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हो गया। तो जब सांस की नालियाँ टाइट होती हैं तो फिर इंसान को सांस चढ़ना शुरू हो जाता है। शुरू में बंदा 8-10 किलोमीटर भी चल लेता है, लेकिन बाद में महसूस करता नहीं, 3-4 किलोमीटर के बाद बस हो जाती है, फिर 1 किलोमीटर। फिर अनफॉर्चुनेटली ऐसा वक्त भी आ सकता है कि जब आप उठ के वॉशरूम जाते हैं, इतनी भी ताकत नहीं रहती कि उसमें भी सांस चढ़ जाता, या फिर उससे भी ज़्यादा एक्सट्रीम कि बैठे बैठे भी सांस चढ़ जाता। चूँकि सांस की नालियों का जो बंद होने का अमल है वो आहिस्ता आहिस्ता, वो नालियाँ मोटी होती जाती हैं, उसका ल्यूमन जहाँ से हवा गुजरनी होती है वो कम होता जाता है। और चूँकि अच्छा, एक और बात सुनाऊँ आपको कि हमें कुदरत ने बहुत सारी एक किस्म का दिया हुआ है जिसको बोलते हैं रिज़र्व। वो रिज़र्व से मुराद ये है कि जितना हम अपने लंग से काम लेते हैं नॉर्मली, ख़ास तौर पे जो अगर सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, तो एक्चुअली हमारे लंग्स में उससे 4-5 गुना ज़्यादा काम करने की अहलियत है। तो चूँकि हम उतना काम कर ही नहीं रहे होते, इसलिए पता नहीं चलता कि लंग्स का फंक्शन ख़राब हो रहा है। तो फिर जब वो हमारा रिज़र्व ख़त्म होता है तो फिर ऐसा ऐसा तकलीफ़ शुरू हो जाती है। तो फिर अनफॉर्चुनेटली ऑलरेडी एक किस्म का यूँ समझिए लेट हो चुका होता है।
تو اگر آپ اسموک کرتے ہیں اور آپ کو بلغمی کی کھانسی آ رہی ہے اور سانس بھی چڑھنا شروع ہو گیا تو یوں سمجھ لیجئے کہ بہت ابھی بھی ٹائم ہے. پلیز برائے مہربانی سگریٹ بند کریں. اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں. اگر آپ کو سگریٹ بند کرنے میں مشکل پیش آ رہی ہے، اس کا کچھ ٹیکنیکس ہیں، کچھ طریقے ہیں، آپ کو ڈاکٹر ایکسپلین کریں گے. اب وہ تو سب سے بڑی بات تو ول پاور ہے. اگر ول پاور ہے تو آپ بند کر سکتے ہیں، وہ بند کریں. اس کے علاوہ اگر آپ کو انفیکشن ہو گئی ہے تو موسٹ پرابلی آپ کے ڈاکٹر آپ کو ایک اینٹی بایوٹک کا کورس کرائیں گے، اور ممکن ہے بعد نہیں کرانا پڑے. اور اس میں بھی انہیلر استعمال ہوتے ہیں، تھوڑے سے مختلف ہوتے ہیں جو ایسما کے انہیلر سے. لیکن بہت ہی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ پروگریسو ڈیزیز ہے. پلیز ارلیسٹ سمٹم کے اوپر اس کو ایک اشارہ سمجھے قدرت کی طرف سے کہ اس میں آپ کو آگے جا کے سانس کی تکلیف ہو سکتی ہے. اگر آپ اسموک کرتے ہیں تو پہلی سمٹم کے اوپر اپنے سگریٹ بند کرنے کا سوچیں. تو سگریٹ کے اور بھی بہت زیادہ نقصانات ہیں، لیکن آج میں سگریٹ کا یہ لنگس کے اوپر ہی بات کروں گا. اچھا، دیکھا ہے کہ لوگ اکثر یہ آرگومنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ جی فلاں تو میرے سے بھی زیادہ سگریٹ پیتا تو اس کو تو کچھ نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے، میں نے پہلے ہی کہا کہ کئی دفعہ سگریٹ پینے والوں کو بھی نہیں ہوتا. لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اسموکرز میں جب یہ برونکائٹس شروع ہو جائے تو یہ یوزلی پروگریسو ہوتا ہے. یعنی اگر آپ سگریٹ پیتے جائیں گے تو یہ برونکائٹس ہے، جو لنگس کے ڈیمیج ہونے کا عمل ہے، یہ بڑھتا جائے گا. آپ ڈینائل میں رہیں گے، نہیں جی وہ ٹھنڈا پانی پی لیا تھا یا جی دھواں تھا اس ہوگی، لیکن ایکچولی وہ آپ کی اسموکنگ کی وجہ سے نالیاں تنگ ہو رہی ہیں. تو جس لیول پہ بھی آپ اسموکنگ بند کریں گے، امید ہے کہ اس کے بعد آگے بیماری نہیں بڑھے گی. اگرچہ سائنس کے مطابق ہمیں اس چیز کا بھی پوری طرح سے یقین نہیں ہے. کئی دفعہ وہ لنگ میں جو انجری ہوتی ہے وہ اس لیول پہ پہنچ جاتی ہے کہ وہ سگریٹ بند کرنے کے باوجود تھوڑی سی مزید آگے بڑھ سکتی ہے. لیکن آف کورس اگر آپ سگریٹ پیتے جائیں گے، حقہ پیتے جائیں گے اور طرح کی اسموکنگ کرتے جائیں گے، پھر تو یقیناً وہ بہت تیزی سے آگے بڑھے گی. اور جب بڑھ جائے گی تو لائف ایک بہت ہی عذاب بن جائے گی، کیونکہ اس میں پھر بندہ امیجن کریں بیٹھے بیٹھے بھی سانس نہ آ رہا ہو، لیکن جو اپنا روٹین کا کام تھوڑا بہت واش روم جانا، کہیں جانا، وہ بھی نہ کر رہا ہے انسان کا، اگر سانس چڑھ رہا ہے تو بہت ہی ایک مشکل صورت میں آ جاتی ہے. پھر اس کی ٹریٹمنٹ ہوتی بڑی ایکسپینسو ہے. کئی دفعہ جس کو بولتے ہیں ریسپریٹری فیلر، یعنی لنگس بالکل ہی جواب دے جاتے ہیں. پھر آپ کو پتہ ہی ہے لنگس جواب دے جائیں گے تو اس کے بعد پھر دماغ بھی نہیں کام کرے گا، دل بھی نہیں کام کرے گا، گردے بھی نہیں کام کریں گے، اور انفارچونیٹلی کئی دفعہ اس سے موت واقع بھی ہو سکتی ہیں. تو یہ بہت مقصد یقیناً ان ویڈیوز کا ڈرانا نہیں ہے، آف کورس نہیں میرا مقصد، لیکن سمجھانا ہے. اسموکنگ کو اگر آپ خاص طور پہ ابھی ینگ ہیں تو پلیز اس عادت کو پکی ہونے سے پہلے آپ اس کو ترک کریں، کیونکہ اس کی وجہ سے ایک بہت ہی بھیانک اور بہت ہی پروگریسو بیماری ہو سکتی ہے جس کا نام ہے کرونک برونکائٹس اور ایمفیزیما. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اس سے کچھ آپ نے سیکھا ہوگا کہ کیسے اپنی صحت کو بچانا ہے اور اس کرونک برونکائٹس سے. بہت شکریہ. اجازت چاہوں گا. پروفیسر عزیز الرحمان فرام میڈ اسٹینڈ. اپنی بیماری کو سمجھیے.